बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। आज हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, ज़ोडिक कंसल्टेंट हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं और रूहानी इल्म भी रखते हैं। हैदर जाफरी साहब से आज बात करेंगे जी कुछ सियासत के हवाले से। सर, लास्ट वीडियो जब आपसे की थी तो आपने मुझे कहा था कि जी इलेक्शन जो है दूसरी बार होते नज़र आ रहे हैं इसी साल में, और मियाँ साहब कह रहे हैं कि जी हमें ये सब कुछ ठीक करने के लिए कम से कम 2 साल लगेंगे। सर, अल्लाह की मर्ज़ी। वो 6 साल में भी कर लें, वो 6 महीने में भी कर लें, वो अल्लाह उसने कुछ भी करवा ले। मैं तो किसी को नहीं करता, लेकिन मुझे लगता है कि स्टेबिलिटी नहीं है। और मैंने आपको बार बार कहा है, इलेक्शन हो सकता है इसी साल में हो जाए, हो सकता है अगले साल के शुरू में हो जाए, क्योंकि मुझे इलेक्शन जो है इससे ज़्यादा आगे जाते हुए नज़र नहीं आ रहे। दूसरी चीज़, नवंबर 2024 से पहले तो आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को भूल जाएं। यानी कि पूरा साल ऐसे ही है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को तो आप भूल जाएं। अभी तो कुछ भी नहीं है, ज़रा रोज़े आ लें दे, उस तो बाद देखो हुंदा की है। गेम अल्लाह के हाथ में है, मेरे हाथ में थोड़ी है। हाँ, इस गेम के ऊपर जाहिर सी बात है, हम अगर पाकिस्तान में हैं तो हमारे ऊपर भी ये सारे असरात ऐसे ही आएंगे जैसे बाकियों के ऊपर आ रहे हैं। ऐसी कोई मतलब सानू को सुरखाबते पारते नहीं ना लगे हुए, सारे ना लगे तो फिर सब के ऊपर ही है, तो फिर सब साथ ही हैं, फिर अल्लाह की मर्ज़ी है। फिर कोई XYZ कोई भी इससे नहीं है। मैंने बार बार अर्ज़ की थी कि जिस वक्त तक उसके घर आग लगी हुई है, उसके घर आग लगी हुई है, ये ख़त्म हो के सबके घर आग नहीं ना लगेगी, तब तक ये चीज़ें ठीक नहीं होंगी। अब सबके घर आग लगने जा रही है। और वो आग बुझाएगा कौन? अल्लाह ही है। जो आग जो है ना, वो जाहिर सी बात है, जिसके जो है वो जब्बारियत और कहारियत की वजह से ये चीज़ें होती हैं, उसका रहम और करम भी तो है। वो उसको वो खुद ही करता है, वो खुद ही असबाब बनाएगा। किसी से भी कर ले जी। मैं बार बार आपको बात समझाता हूँ। मैं चूँकि मतलब क्लैश ऑफ टाइटन्स पढ़ने वाला आदमी हूँ, मैंने हिस्ट्री को पढ़ा है, मैंने ये नंबर तो खैर पढ़े ही पढ़े, इसमें जो स्पेशलाइजेशन है ठीक है, लेकिन मैंने ना हिस्ट्री से बहुत कुछ सीखा है। सर, जिस मच्छर ने नमरूद को मारा था वो इनोटमी पढ़ के आया था। उसने कोई मेडिसिन का MBBS किया हुआ था कि यार इस वेन पे काटूंगा तो इसको ये होगा। अल्लाह ने जिससे कोई काम लेना होता है उसकी काबिलियत मैटर ही नहीं करती। अब अबीलों ने जब हाथियों पे हमला किया था, वो पहले पत्थरों के साथ वो पटाखे बनाने सीख के आए थे कि यहाँ से फेंकेंगे तो ये बम फटेगा और यहाँ से हाथी उड़ जाएंगे। सर, अल्लाह ने जिससे भी काम लेना होता है उसको काबिलियत दे देता है। ठीक है, तो किसी से भी ले ले, वो आपसे ले ले, वो मुझसे ले ले, वो IK से ले ले, वो मियाँ साहब से ले ले। चलो, वैसे मुझे अल्लाह का ये जो एनर्जी पैटर्न में दिल नहीं नज़र नहीं आ रहा, दिल तो खैर मतलब बहरहाल, लेकिन मुझे नज़र नहीं आ रहा कि मियाँ साहब से अल्लाह को इस वक्त को काम लेगा। हाँ, कुछ चीज़ें जो है ना, काम तो खैर हर बंदा ही करता है, लेकिन यह है कि कुछ नेगेटिविटी का काम तो ले ले, पॉजिटिविटी का काम मुश्किल ही है। मरियम ने पंजाब की क़यादत संभाल ली है जी, पहली वज़ीर आला ख़ातून जो सा है मरियम साहिबा। अब देखें जी आगे क्या करने वाले हैं। अल्लाह करने वाला है जी। अभी पंजाब के हालात अच्छे तो नहीं हो रहे, मुझे तो नहीं लग रहा। मैं देखें, मैं किसी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं बड़ी सीधी सी बात है, मेरी किसी से लड़ाई नहीं है, लेकिन मैं तो एनर्जी पैटर्न्स को देखता हूँ जो मुझे नज़र आते हैं। और मुझे एनर्जी पैटर्न्स में पंजाब भी जो है वो बड़ी मुश्किलात के अंदर दो चार होता हुआ नज़र आ रहा है। बड़ी सीधी सी बात है, कभी हिस्ट्री में पढ़िएगा, वो पंजाब के ऊपर एक रानी जिंद कौर का दौर था, पढ़िएगा आपको आइडिया हो जाएगा। थोड़ा सा बता दें उसके बारे में जिन्होंने हिस्ट्री नहीं पढ़ी। बहरहाल मैं किसी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ जी, छोड़। चलें जी। अच्छा सर, शहबाज शरीफ साहब और सदर जरदारी साहब आगे मुल्क की क्या दौड़ संभाल रहे हैं, फैसले कौन करेगा? पहले इन्होंने कीते ने जानते हैं ना कि मेरे कहना माना जाए या उसका कहना माना जाए, कुछ हो रहा है ना। अभी फ़ैसले तो अल्लाह ने करने हैं जी, उसके हाथ में, और उसने जिससे भी कराने हैं ना वो करवा लेगा। एनर्जी पैटर्न्स मुझे बाहर हाल जरदारी साहब के स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहे हैं। शहबाज शरीफ से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जरदारी साहब के एनर्जी पैटर्न्स हैं। और जरदारी साहब का जायचा, मैंने पहले कहा कि मैं 2 जायचे जो है ना वो पढ़ते हुए मुझे मज़ा बड़ा आता है, उससे मुझे सीखने का मौका मिलता है। एक IK और एक आसिफ अली जरदारी। और ये मुझे जरदारी साहब का सबसे ज़्यादा मुश्किल किसका है इन दोनों में से? सर, टेक्निकली देखूँ ना तो जरदारी साहब। समझ नहीं आती कि क्या करने वाले हैं। जरदारी साहब का जायचा मोस्ट लाइकली अनप्रडिक्टेबल है, क्योंकि जरदारी साहब के साथ भी जो है ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं
جو انپریڈکٹیبل کام کروا دیتی ہیں ان سے. زرداری صاحب کا میں ذائچہ ہی دیکھتا ہوں جی, صبح سے لے کے شام تک ہی ذائچہ ہی دیکھتا ہوں. تو زرداری صاحب کا ذائچہ اور آئی کے کا ذائچہ میرے لیے ایکولی جو ہے وہ ہے, لیکن بہرحال کہ 1-2% زرداری صاحب کا ذائچہ میرے لیے پڑھنا تھوڑا سا اوکھا بھی ہوتا ہے. وہ سمجھ ان کا ویژن بڑا شاندار ہے جی, اور ان کے جو ہے نا وہ ذائچے میں 3-4 پلانٹ ایسے ہیں جو ان کو وہ ہمیشہ سے مدد کرتے ہوئے آئے ہیں. بہت ساری چیزیں بدل جاتی ہیں, وہ نہیں بدلتے, پتہ نہیں وہ نیچرل ہے. میں جب اپنا ٹیکنیکلی اس کو دیکھتا ہوں تو مجھے یہ کچھ چیزیں میرے جو میں نے پڑھا ہوا ہے نا اس سے ہٹ کے نظر آتی ہیں کہ اے تے ساڈیاں کتاب منچ بھی نہیں لکھی ہے. اچھا سر, بلاول کو وزیر اعظم بنانے کی خواہش تھی زرداری صاحب کی, مگر بلاول ابھی حکومت میں کہیں بھی نظر نہیں آ رہے, صرف اب وہ ادھر ہی اسمبلی میں بیٹھیں گے نیشنل کی اور سیٹ لے کے بیٹھیں گے, مگر وزارت انہوں نے کوئی بھی نہیں لی. آئینی عہدے پیپلز پارٹی نے اپنے پاس رکھے ہیں بس. آئینی عہدے جو بالکل ٹھیک ہے ان کے پاس ہیں, اور وہ ان کی چیزیں ہیں وہ کر سکتے ہیں. بہرحال اس میں بلاول کا جو ذائچہ تھا میں نے دیکھا تھا, میں نے آپ کو بتایا بھی تھا, بلاول کے ذائچے میں پرائم منسٹرشپ تو نہیں ہے, لیکن ہاں منسٹری شاید وہ لے لیں, اس کے چانسز ہیں, ہو سکتا ہے لے لیں. لیکن بلاول صاحب بہرحال اسٹرانگ ہو رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور میں نے بار بار کہا آپ کو کہ پیپلز پارٹی انڈر دی لیڈرشپ آف آصفہ بھٹو زرداری بہت زیادہ اسٹرانگ ہوگی. ابھی بھی ٹائم ہے, دی ٹائم ول ٹیل, تھوڑا سا وقت ہے. اپنی اللہ کا نا ہر کام اپنے وقت پہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وقت سے پہلے کچھ نہیں ہوتا. اگر اللہ نے لکھا ہوا ہے تو وہ ہونا ہے. میں پھر کہتا ہوں سر, میرا جو ایک ایمان کی حد تک بلیو ہے کہ اللہ جس سے چاہے جو چاہے کام لے لے. اس میں کیپیسٹی, کیپیبلٹی, اس کے اندر گاٹس میٹر ہی نہیں کرتے, میٹر ہی نہیں کرتے. جو اللہ کی مرضی ہے وہی ہونا ہی وہ ہے, جو مرضی کر لیں. اچھا سر, پنجاب کی تو ہم نے بات کر لی کہ مریم نے قیادت سنبھال لی ہے, اب دیکھیں کب تک کیا ہوتا ہے. اور اگر کے پی کے کی بات کریں تو وہاں پر اکثریت سے پی ٹی آئی جیتی ہے, تو اب اس کی سیاست کیا ہوگی آگے؟ سر مجھے لگتا ہے کہ پی کے جو ہے نا وہ بظاہر ایک ایسا ایک لانچ پیڈ بنے گا جہاں سے پورے پاکستان کی چیزیں ٹرن کریں گی, اور وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ مجھے یا کسی اور کو سوائے اس کے کہ اللہ خود نہ سمجھائے تو اللہ کی حکمت عملی سمجھ نہیں آتی. وہ اللہ جس کو خود بتا دے وہ سمجھ سکتا ہے. کبھی کبھی جو ہے وہ چیزیں ڈیزاسٹر کی طرف جاری ہوتی ہیں اور وہاں سے خیر نکل آتی ہے, اور کبھی کبھی جو ہے اپنی طرف سے بہت اچھی ہو رہی ہوتی ہیں اور وہاں سے ڈیزاسٹر جنم لے لیتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو ایک بار بھی کہا تھا کہ ہم لوگ انرجی پیٹرنز کو پڑھتے ہیں, ہم یہ تو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ انرجی ہے, یا ایک فرض کیا کہ جیسے ایک ٹرین ہے وہ 60 کی سپیڈ پہ ایک خاص ڈیسٹینیشن کی طرف جا رہی ہے, ہم یہ تو کیلکولیٹ کر لیں گے کہ 10 منٹ بعد کہاں ہوگی. لیکن اگر راستے میں ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو پھر ہماری انرجی کچھ بھی نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے, یہ اللہ کے ہاتھ میں. انرجی پیٹرنز نے کب کس وقت کیا بیہیو کرنا ہے گاڈ نوز. ہم آپ کو ایون سچویشنز تو بتا سکتے ہیں, آڈز میں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. مطلب میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جی میں سر پڑھا اپنا سائنس کا آدمی ہوں, میرے پاس نہ کوئی موقع ہے, نہ مجھے پتہ ہے, نہ میں کچھ چیزوں پہ بلیو ہی کرتا ہوں. ٹھیک ہے, میں سیدھی باتیں کرنے والا آدمی ہوں. میں جانتا ہوں کہ ہم انرجیز کو اس حد تک تو پڑھ سکتے ہیں جس حد تک اللہ نے ہمیں پڑھنے کی اجازت دی ہے, اس سے زیادہ نہیں جا سکتے. ساڈی اوقات حیثیت کوئی نہیں ہے سر. باقی اللہ جانے, اس کا کام جانے, وہ رب ہے, وہ کارساز ہے, وہ جو چاہے گا جیسے چاہے گا کرے گا, اس کی مرضی. اپوزیشن کا آگے اس حکومت میں کیا کردار دیکھ رہے ہیں؟ خطرناک ہی ہے, وقتہ ڈال دے گی مجھے لگتا ہے چیزیں. اور ابھی تو کنفرنٹریشن, احتجاج اور بہت کچھ ہوگا. ابھی تو بہت سین آوازیں گونجیں گی, ابھی تو ٹائم ول ٹیل. اب شاید اتنا جو ہے نا وہ گرفت مضبوط رکھنی سب کے لیے مشکل ہو جائے گی. ہاں کچھ چیزیں ہوں گی, ابھی بھی ہوں گی, لیکن اب اتنی آسانی سے نہیں ہو سکیں گی.